إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ہر ابتدا سے پہلے ہر انتہا کے بعد ذات نبی بلند ہے ذات خدا کے بعد. قادر مطلق قدرتوں کے ظہور کے ساتھ اس رات میں اپنی عطا اور انعامات تمام تر سخاوت ظاہر فرما دیتا ہے. کسی نے مانگا نہ مانگا وہ جھولی بھرتے گئے. ایسے ہیں سرکار میرے ایسے ہیں سرکار. 5 آیات پر غور کرتے کرتے آہستہ آہستہ روز 5 آیات کرتے کرتے ایک وقت ایسا آئے گا کہ قرآن پاک خود آپ سے باتیں کرے. مصطفیٰ کو تو پکار صرف ایک بار صرف ایک بار. میری ساری خوشی آپ ہیں آپ ہیں. ان کے نقش قدم پہ خدا مل گیا. میں تو منزل پہ بے اختیار آ گیا. فضا میں لبیک کی صدائیں ظفر شتا عرش گونجتی ہیں. ذوق رمضان ذوق رمضان. بڑے سلیقے کی بات ہوتی ہے پیش آقا میری حضوری. بڑے سلیقے کے ساتھ ہوتی ہے پیش آقا میری حضوری. درود پڑھتی ہے میری سانسیں سلام کرتی ہے میری آنکھیں. درود پڑھتی ہے میری سانسیں سلام کرتی ہے میری آنکھیں. یہ صرف آنسو نہیں ہے میرے جو قطرہ قطرہ چھلک رہے ہیں. یہ صرف آنسو نہیں ہے میرے جو قطرہ قطرہ چھلک رہے ہیں. یہ ایک انداز گفتگو ہے کلام کرتی ہیں میری آنکھیں. یہ ایک انداز گفتگو ہے کلام کرتی ہیں میری آنکھیں. نہ کوئی رہبر نہ کوئی ساتھی نہ کوئی زادے سفر ضروری. نہ کوئی رہبر نہ کوئی ساتھی
न कोई ज़ादे सफ़र ज़रूरी, सफ़र मदीने का बेसहारा तमाम करती हैं मेरी आँखें, सफ़र मदीने का बेसहारा तमाम करती हैं मेरी आँखें। बसद अक़ीदत सुना सुना कर कलामे इक़बाल महफ़िलों में, बसद अक़ीदत सुना सुना कर कलामे इक़बाल महफ़िलों में, फ़रोग़ दीने नबी कभी है तिमाम करती हैं मेरी आँखें, फ़रोग़ दीने नबी कभी है तिमाम करती हैं मेरी आँखें। दुरूद पढ़ती है मेरी सांसें, सलाम करती हैं मेरी आँखें। ज़ौक़े रमज़ान, ज़ौक़े रमज़ान। आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ्रीडम न्यूज़ पर इफ्तार ट्रांसमिशन ज़ौक़े रमज़ान में उरूज नाज निज़ामी आपके साथ है। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, सही मुस्लिम में दर्ज हदीस के मुताबिक हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने आलिशान है, जिसने अल्लाह की राह में एक दिन रोज़ा रखा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके चेहरे को जहन्नुम की आग से 70 साल की मुसाफत तक दूर कर देता है। सुभान अल्लाह कहिए। आज हमारी इस ट्रांसमिशन में, जैसा कि आप सब जानते ही हैं कि हमारे साथ इस ट्रांसमिशन में मुल्क पाकिस्तान के मारूफ स्कॉलर्स और सना खान मौजूद होते हैं, जो कि अपनी मौजूदगी से इस ट्रांसमिशन को मज़ीद खूबसूरत बना देते हैं। आज हमारे साथ हमारे मोअज़्ज़िज़ मेहमानान गिरामी में डॉक्टर महविश मौजूद हैं, जो कि कुरान रिसर्च स्कॉलर हैं, और आज हम इनसे शब क़द्र के हवाले से बात करेंगे और क्या फ़ज़ाइल हैं, क्या अमाल होने चाहिए इस हवाले से। और इनके साथ ही साथ हमारे फ्रीडम न्यूज़ के न्यूज़ एंकर और सना खान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ीशान तुराब खान हमारे साथ मौजूद हैं। दोनों मोअज़्ज़िज़ मेहमानान गिरामी को अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे मिजाज हैं आप दोनों के? रमज़ान कैसे जा रहे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। तो जनाब, अभी हम गुफ्तगू का आगाज़ करना चाहेंगे और डॉक्टर महविश हमारे साथ हैं मौजूद। शब क़द्र का जो मैंने आगाज़ में जो है ज़िक्र किया, शब क़द्र के हवाले से क्या फ़ज़ाइल और बातें और जिन बातों का हमें ख़याल रखना चाहिए, जैसे कि हम सोचते हैं कि सिर्फ़ नमाज़ पढ़ना, उसमें और क्या क्या अमाल ऐसे हों कि जो कि हमारी इस कदर को जो शब क़द्र है इसे खूबसूरत बना दें। आपने जैसे फरमाया कि रमज़ान शब क़द्र के हवाले से, और आज जैसा कि जो है वो 24वां रमज़ान है और 25वीं शब क़द्र जो है वो हमें तलाश करनी है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि शब क़द्र जो है वो रमज़ान के आखिरी 5 ताख़ रातों में तलाश करो, और इस
शब की इतनी अहमियत है कि अल्लाह ताला ने इस शब की एक शब की इबादत का जो सवाब है वो 1000 महीनों के बराबर सुभान है। अल्लाह, सुभान अल्लाह। अब अगर हम ये देखें उरूज कि 1000 महीने कितने सालों के बराबर हैं, वो तकरीबन 83 साल 4 माह के बराबर हैं। सुभान अल्लाह, और माशाअल्लाह। आजकल अगर हम देखें तो इंसान जो है हमारी हमारी ज़िंदगी ही इतनी 83 साल की नहीं है। तो इसके बारे में जो है कुछ उलमा कराम की जो रिवायत जो वो सामने आई हैं और सहाबा कराम की, उसमें ये ज़िक्र किया गया कि एक दफ़ा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा कराम के सामने बरगज़ीदा हस्तियाँ जो अनबिया कराम गुज़रे हैं, जैसे हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम और हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम के बारे में तज़किरा फ़रमाया। तो उनके बारे में फ़रमाया कि उन्होंने अल्लाह की इबादत 80 साल की। तो सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को बहुत रश्क हुआ कि हमें भी अल्लाह ताला ऐसा मौका दे कि हम भी 80 साल जो है वो अल्लाह ताला की इबादत कर सकें। तो उसी वक्त जिब्रील अमीन जो है वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और ये फरमाया कि अल्लाह ताला ने आपके उम्मत के लिए एक ऐसी रात जो है वो है मौजूद इन 5 रातों में, जिसको लैलतुल क़द्र कहेंगे, और उस रात का सवाब 1000 महीनों के बराबर है। सही। तो डॉक्टर महविश, हम आज बात करना चाहेंगे, जैसे कि आज 24वां रोज़ा है और 25वीं शब लग चुकी है, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसकी आसानियाँ, उसके क्या कहने कि शब क़द्र जैसा कि कहा जाता है कि ताक़ रातों में तलाश की जाए, और अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त चाहते तो वो कहते भाई 30 रमज़ान जो है वो 30 रातों में तलाश करें, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आसानियाँ कितनी पैदा फरमा दी कि आप देखें कि 2 अशरे भी छोड़ दें, तीसरे अशरे में भी 5 ताक़ रातें, मतलब इतनी आसानियाँ, इन्फिनिटी रहमतें माशाल्लाह। तो ये वाली चीज़ें कि हम अगर समेटने वाले तो बने, मांगने वाले तो बने, जैसा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त 7वें आसमान पर आ जाता है, तहज्जुद के वक्त की बात है, और वो कहता है ना कि है कोई मांगने वाला, है कोई नेकी मांगने वाला कि मैं उसे दूं, हम मांगने वाले और तो है बने कोई ना, मग़फ़िरत चाहने वाला कि मैं उसे माफ़ कर दूं। सुभान अल्लाह, क्या कहने। तो कुछ मामूलाती जो होता है शब क़द्र, उसके बारे में कुछ बताइएगा हमें। जैसे कि अभी हम इस बात का तज़किरा कर रहे हैं कि लैलतुल क़द्र जो है वो हमें तलाश करनी है इस रात में ना। तो अब जो उलमा कराम या औलिया कराम ने जो है वो अपने जो वज़ाइफ़ वो अमल फरमाते थे इस शब में, तो उसका कुछ तज़किरा करती चलूँ कि उसमें ये एक आता है कि एक हदीस है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा तशरीफ़ लाईं और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया कि आप कोई शब क़द्र का मुझे वजीफ़ा बताएं कि मैं वो विर्द करूं। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये दुआ इरशाद फरमाई, अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन तुहिब्बुल अफ़्वा फ़अफ़ु अन्नी। अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन तुहिब्बुल अफ़्वा फ़अफ़ु अन्नी, यानी ए रब जो तू माफ़ करने वाला है और माफ़ी को पसंद करता है, तो मुझे भी माफ़ फरमा दे। आमीन सुम्मा आमीन। तो हमें ये अपना विर्द रखना चाहिए इस शब में, और नवाफिल जो हैं वो अदा करने चाहिए। जैसे कुछ सूरतें जो है मखसूस हैं, जैसे सूरह यासीन के बारे में कहा जाता है कि वो जो है वो आपकी जो भी जायज़ मुराद है आपकी वो पूरा करेगी। तो आप अगर उसकी तिलावत करें, शब से जो है वो रिलेटेड है या ताक़रातों में पढ़ सकते हैं, लेकिन स्पेशली ये है कि आप अगर आप 25वीं शब जो है उसमें पढ़ें तो उसमें हर जायज़ मुराद के लिए आप सूरह यासीन का ख़त्म करें और सूरह फतह पढ़ें। अच्छा, ये एक बार पढ़ें? जी एक बार पढ़ेंगे। माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत गुफ्तगू चल रही है डॉक्टर महविश निज़ामी से, और आज शब क़द्र के हवाले से हो रही बातें। डॉक्टर महविश निज़ामी हमारे साथ मौजूद हैं और नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करने के लिए हमारे साथ हमारे जो न्यूज़ एंकर भी हैं फ्रीडम न्यूज़ के ज़ीशान तुराब खान हमारे साथ मौजूद हैं। और इनकी ये खूबी जो है वो जब हमें पता चली तो हमने कहा कि भाई हमारी ट्रांसमिशन को भी आपको जगमगाना है इस खूबसूरत ज़िक्र से, जो कि ज़िक्र सरकार है, जो कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ख़ुद बुलंद फरमाया है। तो आइए हम सब मिलकर इस ज़िक्र को बुलंद करते हैं, और मैं गुजारिश करना चाहूँगी ज़ीशान से कि नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करने की सआदत हासिल करें। मैं तो खुद उनके दर का गदा हूँ, अपने आका को मैं नजर क्या दूँ। क्या बात है, माशाल्लाह। अब तो आँखों में
بھی کچھ نہیں ہے، ورنہ قدموں میں آنکھیں بچھا دوں، میں تو خود ان کے در کا گدا ہوں، اپنے آقا کو میں نظر کیا دوں، آنے والی ہے ان کی سواری، آنے والی ہے ان کی سواری، پھول نعتوں کے گھر گھر سجا دوں، پھول نعتوں کے گھر گھر سجا دوں، میرے گھر میں اندھیرا بہت ہے، اپنی پلکوں پہ شمع جلا دوں، روضے پاک پیش نظر ہے، سامنے میرے آقا کا گھر ہے، سامنے میرے آقا کا گھر ہے، مجھ کو کیا کچھ نظر آ رہا ہے، تم کو لفظوں میں کیسے بتا دوں، میرے آنسو بہت قیمتی ہے، ان سے وابستہ ہیں ان کی یادیں، ان کی منزل ہے خاک مدینہ، یہ گوہر یوں ہی کیسے لوٹا دوں، اور مجھ کو اقبال نسبت ہے ان سے جن کا غیر لفظ جانے سخن ہے، جن کا ہر لفظ جانے سخن ہے، میں جہانات اپنی سنا دوں، ساری محفل کی محفل سجا دوں، میں تو خود ان کے در کا گدا ہوں، اپنے آقا کو میں نظر کیا دوں۔ ماشاءاللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، بہت خوبصورت انداز سے ذیشان تراب خان نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے تھے، اور واقعی آپ نے اس محفل کو خوبصورتی سے سجا کے رکھ دیا ہے ماشاءاللہ، اور ذکر سرکار کے اجالوں کی بے نہایت ہے رفعتیں خالد، یہ اجالے کبھی نہ کم ہوں گے، یہ وہ سورج نہیں جو ڈھلتے ہیں۔ بات کرنا چاہیں گے ڈاکٹر مہوش نظامی صاحبہ سے، اور جیسے کہ خوبصورت سی نسبت آپ کے ساتھ ہے، اور ان نسبتوں کی بہت اہمیت ہوتی ہے کہ نسبتوں سے آپ کا ایک حوالہ ہوتا ہے، نسبتوں سے آپ کا ایک فخر ہوتا ہے، نسبتیں آپ کا غرور ہوتا ہے، غرور کے اس حوالے سے، ایک پازیٹیو حوالے سے ہی میں کہوں گی کہ آپ کو اپنی نسبت پہ فخر ہوتا ہے۔ ڈاکٹر مہوش نظامی، کچھ نظامی نسبت کے حوالے سے کچھ گفتگو فرمائیے، سلسلے کے حوالے سے کچھ ہمارے ساتھ شیئر کیجیے۔ جیسا کہ عروج ابھی آپ نے فرمایا کہ نسبتیں جو ہیں وہ انسان کا فخر ہوتا ہے، بالکل ایسا ہی ہے، کیونکہ اگر ہم یہ جو بزرگان دین جو ہے ان کے اقوال اگر ہم پڑھیں تو اس میں باقاعدہ یہ لکھا ہے کہ روز حشر جو ہے وہ آپ کو آپ کی نسبت سے پکارا جائے گا۔ ماشاءاللہ۔ تو آپ جیسے کہ آپ نے کہا کہ نسبت کے بارے میں بھی تھوڑا سا تذکرہ کروں تو نظامی نسبت جو ہے وہ حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء جو ہیں ان کی نسبت سے ہے، اور اس سال جو ہے ان کو ماشاءاللہ 770واں جو ہے وہ عرس ان کا اس سال منایا گیا، اور ان کے بارے میں یہ ہے کہ 18ویں جانشین جو ان کے موجود تھے جن کا نام حضرت خواجہ اسلام الدین نظامی بخاری رحمۃ اللہ علیہ تھا،
वो जो कराची तशरीफ़ लाए तो उन्होंने हुज़ूर अमीनुल औलिया हज़रत ख्वाजा अमीन निज़ामी को जो है वो अब दस्तार बंदी अता की और जानशीन बनाया अपना। और इसके बाद जो है हज़ारों लाखों हुजूम आशिका जो है अपनी शहादत और सरपरस्ती में जो है वो हज़रत से बैत कराया। इस वक्त हज़रत अमीनुल औलिया के जो है दुनिया भर में 6 लाख से जो है ज़्यादा जो है मुरीदीन मौजूद हैं और 5000 से ज़्यादा जो है वो मुशर्रफ इस्लाम हो चुके हैं। और अगर मैं इनकी नायबीन की बात करूँ हज़रत के, तो हज़रत के नायबीन की तादाद जो है वो 40 है और इसके अलावा नायबात जो उनकी मौजूद हैं वो भी 40 है। इसके अलावा हज़रत जो है वो खानकाह जो है माशाल्लाह हमारी जो है वो चल रही है हज़रत की, और उसमें जो बाकायदा इज्तिमात होते हैं जो हज़रत जो है हज़रत की सरबराही में, और हज़रत की जो अहलिया हैं हाफिज़ सैरिश अमीन निज़ामी जो आलमा भी हैं उनकी सरबराही में जो है वो इनेकाद किया जाता है तरबियत इज्तिमात का। उनकी तकरीबात जो खानका में होती हैं उसमें मरकज़ी दरस मसनवी शरीफ, इसके अलावा दरस निज़ामी और इसके अलावा जो है शब मेराज, शब बारात के जो महफिल हैं, ये शब क़दर, इसकी जो है तरावी मंजिल बार मंजिल तरावी होती है। इसके अलावा जो है वो महफिल नमाज इस्तिस्क़ा, नमाज कुसूफ़, नमाज कुसूफ़, इन सब का एहतमाम किया जाता है। और अगर मैं हज़रत के दुनियावी शख्सियत के बारे में बात करूँ तो हज़रत जो है वो मुसन्निफ़ हैं कई किताबों के, जिनमें दुरूए शम्स है, इसके अलावा जो है मामूलात चिश्त हैं, इसके अलावा वो खुद एडिटर भी हैं ना, और एडिटर है मैगजीन जो निकालते रहे हम निज़ामुरन के नाम से, उसके खुद एडिटर हैं। और हज़रत जो है वो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान गोल्ड मेडलिस्ट हैं खुद, और 10 जो NGOs हैं उनके फाउंडर हैं, जिसमें निज़ामी अकेडमी, निज़ामी फाउंडेशन, निज़ामी स्कूल ऑफ कुरान, 10 चैरिटी कैंपसेस जो हैं पूरे पाकिस्तान में वर्क भी कर रहे हैं। इसके अलावा निज़ामी वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन जो है इसके भी फाउंडर हैं। और अगर मैं बात करूँ हज़रत के हवाले से अपकमिंग जो प्रोजेक्ट है हमारा वो निज़ामी क्लिनिक के हवाले से, और उसमें हज़रत का बाकायदा ये है कि वो 12 जो इलाजात हैं जो इलाजगाह बनाएंगे 12 उसकी, और उसमें जो है ना सिर्फ ये कि एलोपैथिक ट्रीटमेंट का लॉन्च करेंगे, होम्योपैथिक ट्रीटमेंट की भी होगी, और इसके अलावा तिब्बे नबवी, हिंदी, तिब्बे हिंदी, और इसके अलावा जो है बाबराई इलाज भी होंगे, हंगामी इलाज या इमरजेंसी ट्रीटमेंट्स जो होते हैं वो सिखाए जाएंगे। अच्छा, इस सब में। इसके अलावा जो हज़रत का अगर मैं बयान करती चलूँ तो हज़रत ससरा सलासिल में जो है वो खुसूसी मजाज हैं बैत करने के, और जिनमें 4 बड़े सलासिल जो हैं वो सिलसिला चिश्तिया, कादरिया, सोहबर्दिया, नक्शबंदिया, इसके अलावा शाज़लिया, अवैसिया, जमातिया, इन सब में जो है वो हज़रत माशाल्लाह ये है कि खुसूसी मजाज हैं बैत करने। माशाल्लाह, ज़बरदस्त, बड़ी खूबसूरत गुफ्तगू आपने इस निस्बत के हवाले से शेयर की और हमारी मालूमात में भी इजाफा किया। डॉक्टर दानिश, निज़ामुल मदारिस सूफिया के हवाले से भी हमारे देखने वालों को कुछ बताइए। निज़ामुल मदारिस सूफिया जो है वो एक हज़रत ने छठा बोर्ड जो है वो तश्कील दिया है, और जिसका मकसद ये है क्योंकि आप जानते हैं पिछले जो बोर्ड्स हैं वो किसी ना किसी जो है वो मसलक से जुड़े हुए हैं। हज़रत का एक ख्वाब था कि ऐसा बोर्ड हो कि जिसमें किसी मसलक की छाप ना हो, यानी उससे जो तालिबे इल्म निकले, उलमा कराम निकले, हाँ, तो वो न्यूट्रल उस पर बात करें। और हज़रत ने निसाब भी ऐसे ही तरतीब दिया है कि वो निसाब 3 बेस पे काम कर रहा है, बैनुल मकातिब हमांगी पर, इसके अलावा जो है उसमें असली उलूम भी शामिल किए गए हैं, क्योंकि आप जानती हैं आजकल जदीद टेक्नोलॉजी का दौर है, और जब तक अगर हम बच्चे को या जो भी उलमा कराम होंगे उनको जो है अपने तालिबे इल्म को जदीद उस असली उलूम से नहीं आरास्ता करेंगे, जब तक जो है हम चल नहीं सकते दुनिया के साथ ना। हज़रत का जो है वो आगे जो प्लान है, और इसके अलावा जो है इसमें जो शरई ख़वातीन को बाकायदा जो है ट्रेन किया जाएगा कि जैसे आप जानती हैं ख़वातीन का इलाज या ख़वातीन के मसाइल जो ख़वातीन ही हल करें तो वो बेहतर अच्छे तरीके से समझ सकती हैं, क्योंकि जेंट्स कुछ मसाइल ऐसे होते हैं कि वो जेंट्स नहीं हल कर सकते। तो हज़रत का यही है कि इन दरसगाहों से जो है निज़ामुल मदारिस सूफिया के अंडर में जो भी दरसगाहें हों उनसे ऐसी मुशीर ख़वातीन जो हैं वो तरबियत याफ्ता मुशीर ख़वातीन, जिससे जो है वो हमारी जो आम जो लेडीज़ हैं घर में मौजूद हैं उनको एक शरई रहनुमाई हासिल। बिल्कुल सही। डॉक्टर महविश से बातें हो रही हैं, गुफ्तगू हो रही है, और महविश रमज़ानुल मुबारक और ख़वातीन और लड़कियों उनका ताल्लुक़ किचन से जो है बहुत ज़्यादा जुड़ जाता है, तो आपकी क्या खिदमत होती हैं इफ्तार के वक्त के लिए? इफ्तार के वक्त बस और सहरी, बिल्कुल जब तक इफ्तार जो है वो मतलब एक दस्तरखान ना सज जाए तो वो मुतमईन जो है जेंट्स जो है होते नहीं। तो क्या बनाती हैं आप स्पेशल?
میں اسپیشل جو ہے وہ دہی بڑے جو ہے ماش کی دال کے چلیں بس اب نیکسٹ افطار جو ہے وہ ڈاکٹر مہوش کے گھر پر ہو رہا ہے اور ماش کی دال کے دہی بڑے ہم ضرور کھائیں گے. تو یہ تو ہو گئی. اور سحری میں کیا اہتمام ہوتا ہے؟ سحری میں سوئیاں اور پھیری جو ہیں اس کا اہتمام کیا جاتا ہے اور گھر میں باقاعدہ جو ہے اس کے لیے بھی شہری کے لیے آپ کو معلوم ہے دسترخوان جو ہے وہ بچھا کر بالکل اور بس یہ ہے کہ روٹین میری تھوڑی سی زیادہ ٹف ہو جاتی ہے کہ چھوٹے بچے ہیں ان کے ساتھ ساتھ جو ہے سب چیزوں کو مینیج کرنا. بالکل صحیح. اچھا ڈاکٹر مہوش، جیسے کہ گرمیوں کے موسم میں رمضان ہے اور یہ یقیناً تمام مسلمانوں کا ایک بہت بڑا امتحان ہوتا ہے اور دہی کا استعمال جو ہے وہ بہت بڑھ جاتا ہے اور میری کوشش ہوتی ہے کہ اب ہر سال میں دہی اپنے گھر پہ جماؤں. اس کے لیے چھوٹی سی ٹپ آپ کے ساتھ میں شیئر کرنا چاہوں گی کہ جب بھی آپ دہی جمائیں تو کچھ لوگ کہتے ہیں کہ دہی اچھا نہیں جمتا یا سافٹ بہت زیادہ ہو جاتا ہے. تو اس کے لیے آپ آدھا دودھ جو ہے نا وہ گرم رکھیں اور آدھا دودھ جو ہے وہ ٹھنڈا، اور اس کے بعد پھر آپ اسے مکس کریں اور پھر اس میں دہی تھوڑی ایڈ کریں تو جو آپ کا دہی ہے وہ بڑا اچھا سا جمے گا. یہ میرا آزمایا ہوا ہے. تو ابھی اس وقت جیسے کہ ہم سب جانتے ہیں 24واں روزہ اور 25ویں شب ہے آج، تو شب قدر ہو سکتا ہے کہ آج تو اس حوالے سے کچھ معمولات جو ہوتے ہیں یا جو نوافل ہیں کچھ ہمارے ساتھ ہمارے دیکھنے والوں کے ساتھ شیئر کیجیے. ہم یہ جانتے ہیں کہ ہمیں آخرت جو ہے اس کے حوالے سے ہم کوشش کرتے ہیں کہ رمضان میں جو ہے وہ ایسے نوافل پڑھیں کہ ہم اپنی آخرت کے بارے میں اللہ تعالیٰ سے دعا کریں. تو اب میں جو آپ سے نفل شیئر کرنا چاہوں گی وہ عذاب قبر سے نجات کے لیے ہیں اور اس کا طریقہ کار یہ ہوگا کہ 2 رکعت نماز پڑھنی ہے اور ہر رکعت میں بعد سورہ فاتحہ، سورہ قدر 1 مرتبہ اور سورہ اخلاص 15 مرتبہ 15 مرتبہ پڑھنی ہے. صحیح. اور بعد سلام کے 70 بار کلمہ شہادت پڑھنا ہے. اور یہ کرام کا کیونکہ جو معاملہ ہے وہ یہ ہے کہ وہ نوافل انہوں نے جو ادا کیے وہی جو ہیں وہ آگے ہم تک پہنچے. بالکل. تو ان کا یہ ہے بتانا کہ اولیاء کرام کا کہ یہ نفل آپ پڑھیں گے تو اللہ تعالیٰ اس نفل کی برکت سے جو ہے آپ کا عذاب قبر سے نجات دے. صحیح. اچھا ڈاکٹر مہوش، میں چاہوں گی کہ آپ ان نوافل کو ایک بار پھر سے بتا دیجیے تاکہ ہمارے جو دیکھنے والے ہیں وہ اس کو نوٹس کر لیں. 2 رکعت نماز پڑھنی ہے اپنے نفل اور ہر رکعت میں بعد سورہ فاتحہ، سورہ قدر 1 مرتبہ اور سورہ اخلاص 15 مرتبہ پڑھیں. بعد سلام کے 70 بار کلمہ شہادت پڑھنا ہے. اور اس 2 رکعت نفل کے صدقے اللہ تعالیٰ آپ کو عذاب قبر سے انشاءاللہ محفوظ انشاءاللہ. اور جیسے کہ ہم سب یہ پڑھتے ہیں اور ذکر ہوتا ہے بار بار کہ جو شب قدر ہے اس کی عبادت 1000 مہینوں سے بڑھ کر ہے. اب آپ یہ دیکھیے کہ عبادتوں کی بات ہو رہی ہے. اللہ رب العزت رمضان میں ایک نیکی کا ثواب جو ہے وہ 10 گنا بڑھا دیتا ہے، ایک فرض کا ثواب 70 گنا بڑھا دیتا ہے، یعنی 70 فرائض کے برابر ہو جاتا ہے. تو آپ یہ سوچئے کہ اگر آپ نے 1 روپیہ صدقہ کر دیا اس رات میں تو اس کا ثواب کتنا زیادہ ہو جائے گا. تو صدقہ جو ہے وہ دیکھیں اپنے بھائی کو مسکرا کے دیکھنا بھی صدقہ ہے، اچھی بات پہنچانا بھی صدقہ ہے، کسی کو صحیح راستہ بتانا، ایک نیک راہ کی طرف لانا یا کسی کو ویسے ہی راستہ بتانا بھی صدقہ ہے. تو آپ ہم سب مل کے ان تمام باتوں کا اہتمام کر سکتے ہیں کہ چھوٹی چھوٹی سی بھی باتوں کا خیال رکھیں گے نا تو آپ دیکھیں کہ اس جو شب قدر کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں تو اس میں کتنا زیادہ ثواب ہو جائے گا. اور اللہ تعالیٰ کی جو رحمتیں ہیں اس کا کوئی شمار نہیں کر سکتا اور شمار ہم کر بھی نہیں سکتے کہ جہاں ہماری سوچیں ختم ہوتی ہیں اللہ رب العزت کی رحمتوں کا وہاں سے آغاز ہوتا ہے. اچھا عروج، اس میں ابھی آپ ایک بات کر رہی تھیں زکوٰۃ کے حوالے سے کہ بھائی کو جیسے دیکھنا بھی مسکرا کر دیکھنا یا اپنے ماں کو دیکھنا یا اپنے والد صاحب کو دیکھنا، اس میں صدقے کے جہاں پر آپ نے ذکر کیا وہاں جیسے رمضان المبارک کا بابرکت مہینہ ہے اور رمضان کے اندر جہاں پر دیگر اللہ تعالیٰ کی بے شمار رحمتوں کا نزول ہوتا ہے وہاں پہ ہمیں اپنے ارد گرد ایسے صاحب استطاعت لوگوں کو ضرور دیکھنا چاہیے کہ جن کے وسائل اس رمضان المبارک کے حوالے سے آیا کہ پورے اترتے ہیں کہ نہیں، کیونکہ جہاں پر رمضان کی بات آتی ہے وہاں عموماً آپ نے یہ دیکھا ہے اور پھر ابھی جو موجودہ صورتحال چل رہی ہے اس میں اگر آپ دیکھیں تو ہمیں اس میں خاص کر یہ ضرور دیکھنا چاہیے کہ رمضان کے اندر جیسے سبھی زکوٰۃ اپنے مال سے نکالتے ہیں اس میں خاص کر یہ دیکھیں کہ اپنے ارد گرد کے لوگوں میں اپنے عزیز و اقارب، اپنے رشتہ دار، اپنے پڑوسی، ان میں ضرور جو ہے صدقہ ان لوگوں کو زیادہ بہتر دے دیا جائے، نہ کہ ہم کسی ایجنسی کو دیں یا کسی ایسے، یا اگر ہم
دیں تو دینے سے پہلے یہ ضرور دیکھیں کہ وہ آیا کہ وہ اتھینٹک ہیں، مستحق ہیں، یا کسی ایسے مدارس کو دیا جائے کہ جو واقعی جو ہے رجسٹرڈ ہوں اور ان معاملات کے اندر پورے ہوں۔ بالکل صحیح۔ اچھا، یہاں پہ ایک اور چھوٹی سی بات کو انکلوڈ کرنا چاہوں گی میں، وہ یہ کہ ہوتا کیا ہے کہ ہم بہت سارے لوگ جو ہمیں دکھنے میں ہمیں محسوس ہو رہا ہوتا ہے کہ یہ جو ہے مستحق ہیں، ٹھیک ہے، تو وہ ہمیں سم ٹائمز نظر آ جاتے ہیں، لیکن ہمارے ارد گرد کچھ ایسے بھی مستحقین موجود ہیں جو کہ وائٹ کالرز کہلاتے ہیں، جو کہہ نہیں سکتے، جیسے کہ جو اپنے بیسیکلی سفید پوشی کا جو ہے بھرم رکھنے کے لیے نہیں سکتے۔ تو اللہ رب العزت جب ہمیں بغیر مانگے دیتا ہے، ہم تو لائق بھی نہیں ہیں، ہم ڈیزرو بھی نہیں کرتے، لیکن اللہ تعالیٰ کتنا کچھ دیتا ہے، بالکل، اور ہمارے مانگے بغیر ہمیں دیتا ہے، تو کیوں نہ ہم بھی اس کے بندوں کو اسی طرح سے خیال رکھیں کہ ہم کسی کی نظر کا اشارہ، نظر کا سوال سمجھیں اور اس کے بولنے سے پہلے جو ہے ہم اس کو وہ چیز دے دیں۔ اسی بات کے ساتھ ہی ذوق رمضان افطار ٹرانسمیشن سے عروج ناز نظامی چاہے گی اجازت۔ آج بڑی رات ہے اور ذیشان تراب خان سے میں گزارش کروں گی کہ شب قدر کے حوالے سے خوبصورت کلام پیش کر دیں، اور اس کے ساتھ ہی ہم اجازت چاہیں گے۔ اللہ نگہبان۔ نوری محفل پہ چادر تنی نور کی، نور پھیلا ہوا آج کی رات ہے، نوری محفل پہ چادر تنی نور کی، نور پھیلا ہوا آج کی رات ہے، چاندنی میں ہے ڈوبے ہوئے دو جہاں، کون جلوہ نما آج کی رات ہے، چاندنی میں ہے ڈوبے ہوئے دو جگہ، کون جلوہ نما آج کی رات ہے۔ ابر رحمت ہے محفل پہ چھائے ہوئے، آسمان سے ملائک ہیں آئے ہوئے، خود محمد ہے تشریف لائے ہوئے، کس قدر جاں فضا آج کی رات ہے، مانگ لو مانگ لو چشم تر مانگ لو، مانگ لو مانگ لو چشم تر مانگ لو، درد دل اور حسن نظر مانگ لو، کملی والے کی نگری میں گھر مانگ لو، مانگنے کا مزاج کی رات ہے، مانگنے کا مزاج کی رات ہے۔ ذوق رمضان، ذوق رمضان، ذوق رمضان، ذوق رمضان۔ إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر۔
ہر ابتدا سے پہلے ہر انتہا کے بعد ذات نبی بلند ہے ذات خدا کے بعد قادر مطلق قدرتوں کے ظہور کے ساتھ اس رات میں اپنی عطا اور انعامات تمام تر سخاوت ظاہر فرما دیتا ہے. کسی نے مانگا نہ مانگا وہ جھولی بھرتے گئے. ایسے ہیں سرکار میرے ایسے ہیں سرکار. 5 آیات پر غور کرتے کرتے آہستہ آہستہ روز 5 آیات کرتے کرتے ایک وقت ایسا آئے گا کہ قرآن پاک خود آپ سے باتیں کرے. سے مصطفیٰ کو تو پکار صرف ایک بار میری ساری خوشی آپ ہیں آپ ہیں. ان کے نقش قدم پہ خدا مل گیا. میں تو منزل پہ بے اختیار آ گیا. فضا میں لبیک کی صدائیں زفرش تارش گونجتی